टायर पंक्चर की दुकान पर एक मोटरसाइकिल आकर रुकी। नौजवान नीचे उतरा और गुस्से से नारा लगाया कि जुल्फकार कौन है। जुल्फकार उठकर सीधा हुआ तो नौजवान ने गुस्से से कहा, लो फिर तुम अपने 20 रुपए ले लो, और साथ ही पिस्तौल निकालकर फायरिंग शुरू कर दी। गोली जुल्फकार के दिल पर लगी। नौजवान इत्मीनान से मोटरसाइकिल पर बैठा और फरार हो गया। दुकान पर काम करने वाले लड़कों ने जुल्फकार को उठाया और अस्पताल की तरफ दौड़ पड़े, लेकिन वो रास्ते ही में दम तोड़ गया। ये जुल्फकार कौन था, उसकी इस दर्दनाक मौत की वजह क्या थी, और ये 20 रुपए का तज़किरा क्या था कि जिसकी बिना पर उस कातिल ने जुल्फकार को मौत की घाट उतार दिया। ये लाइफ चेंजिंग दास्तान मुकम्मल तफसील के साथ आप तक पहुंचाएंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले एक याद दहानी करवा दें। अगर आप हमारी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाली हर वीडियो आपको बाकायदगी से मिलती रहे। दोस्तों, कत्ल होने वाला जुल्फकार एक आम गरीब शहरी था जो लाहौर के बंद रोड पर वाक़े पेट्रोल पंप की एक दुकान पर टायरों में पंक्चर लगाता था। जुल्फकार के 3 भाई एक ही दुकान पर काम करते थे। ये 29 मार्च का वाक़या है कि सुबह 7 बजे कोई नौजवान मोटरसाइकिल को पंक्चर लगवाने के लिए आया। जुल्फकार ने 70 रुपए मजदूरी मांगी। नौजवान का कहना था कि पंक्चर वाले 50 रुपए लेते हैं, तुम 20 रुपए इजाफी क्यों ले रहे हो। जुल्फकार ने जवाब दिया, हम 70 ही लेते हैं। मोटरसाइकिल सवार ने जवाब दिया कि मैं हर एक को 50 रुपए ही देता हूं और तुम्हें भी 50 रुपए ही दूंगा। दोनों के दरमियान तू तकार हुई और 20 रुपए का तनाज़ा झगड़े में तब्दील हो गया। मोटरसाइकिल सवार ने जुल्फकार को धमकी दी और चला गया, और 6 दिन के बाद 4 अप्रैल की शाम को दूसरा नौजवान आया, जुल्फकार का पूछा और उसे गोली मारकर फरार हो गया। उस वक्त जुल्फकार की उम्र सिर्फ 22 साल थी। उसकी 2 बहनें और 2 भाई हैं। साल पहले उसकी शादी हुई। वो 2 माह के बेटे का बाप था। पूरा खानदान किराए के मकान में रहता था और पंक्चर की दुकान खानदान का वाहिद सोर्स ऑफ इनकम थी, लेकिन ये पूरा खानदान 20 रुपए की वजह से तबाह हो गया। जुल्फकार तो अपनी जान से चला गया। दूसरे दोनों भाई बार बार थानों का चक्कर लगाते रहे, और अगर मुजरिम गिरफ्तार हो भी जाता है तो फिर ये दोनों भाई पंक्चर का काम छोड़कर कोर्ट और कचहरियों के चक्कर लगाएंगे। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि इस सारी तबाही का जिम्मेदार कौन है? क्या 20 रुपए इसके जिम्मेदार हैं? तो दोस्तों, बज़ाहिर तो इस सवाल का जवाब यही नजर आता है कि 20 रुपए इसके जिम्मेदार नहीं हैं। अब कैसे? आइए हम इस पर गौर करते हैं। हमारा ये वतीरा है कि हम हमेशा ऐसी कहानियों में मकतूल के साथ खड़े हो जाते हैं। हम मकतूल को मजलूम भी समझते हैं, जबकि एक कानूनी माहिर की राय यकसर मुख्तलिफ है। ये हमेशा मकतूलों को अपने कत्ल का जिम्मेदार ठहराते हैं। इनका कहना है कि मुझे कत्ल के मुकदमों में हमेशा मकतूल कातिल से ज्यादा जालिम महसूस होता है। ये बात सबके लिए हैरानकुन हो सकती है, मगर इस कानूनी माहिर का कहना था कि कातिल यकीनन जालिम होते हैं। ये बादज़ां अपने जुल्म की सजा भी भुगतते हैं, लेकिन दरे हकीकत मकतूल कातिल से पहले मरता है। कुदरत मकतूल को कातिल से पहले सजा देती है। क्यों? हमने कभी सोचा है? इनका कहना है कि मैंने अपने करियर में सैकड़ों लोगों को मौत की सज़ा सुनाई। मैंने हर सज़ा से पहले केस का तफसीली मुतालिया किया। मैं अपने मुताले, मुशाहदे और तज्ज़िये की बिना पर इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मकतूल हमेशा कातिल से ज़्यादा जालिम होता है। ये इतना जालिम होता है कि कातिल के पास इसे कत्ल करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता। मुझे ज़्यादातर मुकदमों के पीछे एक ही फिक्रा मिला कि तुम अगर अपने बाप के हो तो मुझे गोली मार कर दिखाओ, और कातिल खुद को अपने बाप का साबित करने के लिए गोली चलाने पर मजबूर हो गया। इस कानूनी माहिर का कहना था कि मेरा तज्जिया है कि कुदरत पहले मकतूल को जिद, बदजुबानी और तैश की सजा देती है और फिर कातिल को बहीमाना कत्ल की। उनका कहना था कि मकतूल में अगर बर्दाश्त और शाइस्तगी का मादा हो और ये अगर मामला फहम हो तो ये कभी कत्ल ना हो। दोस्तों, यहाँ पर उनकी बात से इत्तफाक करना ज़रा मुश्किल है, लेकिन जब हम 20 रुपए की वजह से जुल्फकार के कत्ल की खबर पढ़ते हैं तो हमें सबसे पहले इनकी बात में वजन महसूस होता है। हम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि 20 रुपए के लिए कत्ल होना शायद इतना मुश्किल नहीं था जितना मुश्किल किसी इंसान को कत्ल करना होता है, और कातिल ने यह काम 6 दिन बाद किया। वो अगर झगड़े के वक्त जुल्फकार को मार देता तो बात समझ आती थी, मगर वो 6 दिन इंतजार करता रहा। क्यों? यहाँ हमें एहसास होता है कि शायद कातिल 6 दिन तकलीफ में रहा होगा। उसका गुस्सा कम होने के बजाय बढ़ता रहा होगा, यहाँ तक कि वो या उसका कोई भाई पिस्तौल लेकर अकेला निकला और जुल्फकार को उसकी दुकान पर कत्ल कर दिया। यहाँ पर शायद ये महसूस होता है कि जुल्फकार का कातिल कोई नामालूम शख्स नहीं था, बल्कि जुल्फकार का कातिल खुद जुल्फकार ही था। कुदरत ने उसे इस सोच की सज़ा दी कि ये 20 रुपए के इश्यू को इस लेवल पर क्यों ले आया जहां दूसरा शख्स नॉर्मल न रहे, वो गुस्से से उबल पड़े और वो 6 दिन तक उबलता रहे। चुनाचे जुल्फकार के कातिल 20 रुपए नहीं थे, बल्कि जुल्फकार खुद था।
آپ اس سارے واقعے کو اب ذرا سا تبدیل کر کے دیکھیں۔ فرض کریں قاتل پنکچر لگوانے آیا، اس نے پنکچر لگوایا، ذوالفقار نے اس سے 70 روپے مانگے، قاتل نے اس سے کہا میں ہمیشہ 50 روپے میں پنکچر لگواتا ہوں۔ ذوالفقار نے شائستگی سے جواب دیا ہوتا کہ میرے بھائی میں اچھا میٹیریل استعمال کرتا ہوں، دکان کا کرایہ بھی زیادہ ہے اور میں ساری رات دکان بھی کھلی رکھتا ہوں، چنانچہ میرا ریٹ زیادہ ہے۔ قاتل اس کے جواب میں اکھڑ لہجے میں جواب دیتا نہیں میں تو صرف 50 روپے دوں گا، تو ذوالفقار شائستگی سے اگر جواب دیتا کہ سر ہم 70 روپے لیتے ہیں لیکن اگر آپ 50 روپے دینا چاہتے ہیں تو آپ یہی دے دیں، یا اگر آپ کے پاس 20 روپے نہیں ہیں تو آپ پھر کبھی دے جائیے گا، یا پھر سر جیسے آپ کی مرضی۔ ذوالفقار کے جواب میں قاتل کیا کہتا؟ وہ یقیناً 50 روپے دے کر چلا جاتا اور یوں ذوالفقار کی جان بھی بچ جاتی اور اس کا خاندان بھی تباہی سے محفوظ رہ جاتا۔ لیکن یہاں پر سوچنا پڑتا ہے کہ ذوالفقار 20 روپے پر ڈٹ گیا ہوگا اور یوں 20 روپے کا یہ معاملہ بہت جلد تم اگر اپنے باپ کے ہو تو مجھے ہاتھ لگا کر دکھاؤ وغیرہ تک پہنچ گیا ہوگا اور 20 روپے 2 خاندانوں کو لے کر بیٹھ گئے ہوں گے۔ ذوالفقار کا خاندان تباہ ہو گیا، قاتل کا خاندان اس کی گرفتاری کے بعد ذلیل و رسوا ہو جائے گا، یہ بھی بھیک مانگ مانگ کر مقدمہ چلائے گا۔ اور ہم اس واقعے کو ایک اور زاویے سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہم فرض کرتے ہیں کہ قاتل پنکچر لگوانے کے لیے آیا، وہ ہمیشہ پنکچر کے 50 روپے ادا کرتا تھا، ذوالفقار کی دکان کا ریٹ بھی 50 روپے تھا، لیکن ذوالفقار نے اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا کہ یہ صبح 7 بجے پنکچر شاپ پر پہنچا ہے، پنکچر لگوایا تو ذوالفقار نے 20 روپے زیادہ مانگ لیے۔ یہ بلیک میلنگ تھی اور ہم میں سے 30% لوگ جان دے دیتے ہیں لیکن بلیک میل نہیں ہوتے۔ قاتل ان 30% لوگوں میں شمار ہو سکتا ہے کہ وہ ڈٹ گیا ہو اور معاملہ نو ریٹرن پر پہنچ گیا، لیکن پھر قاتل نے جھگڑے کی کیلکولیشن کی، 20 روپے کو 20 روپے میں رکھ کر دیکھا اور سوچا میں 20 روپے کے لیے اپنا سارا دن خراب کروں گا، اس جاہل سے جھگڑا کروں گا، اس سے گتھم گتا ہوں گا، اپنے کپڑے خراب کروں گا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے، یہ کہاں کی دانش مندی ہوگی۔ چنانچہ اس نے 70 روپے نکالے، ذوالفقار کو دیے اور یہ سوچ کر وہاں سے روانہ ہو گیا کہ یہ شخص بلیک میل اور چیٹر ہے، میں آئندہ اس کی دکان پر نہیں آؤں گا، اور یوں قاتل بننے اور ذوالفقار قتل ہونے سے بچ گیا۔ لیکن اس واقعے میں یہ دونوں آپشن فیل ہو گئے، ذوالفقار اور قاتل دونوں 20 روپے پر ڈٹ گئے، چنانچہ یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ یہ معاملہ 20 روپے کا نہیں تھا بلکہ یہ معاملہ عدم برداشت، ناشائستگی اور مس کیلکولیشن کا ایشو تھا، اور ہم من حیث القوم ان تینوں علتوں کا شکار ہیں۔ ہم میں برداشت بالکل ختم ہو چکی ہے، ہم معمولی باتوں پر خود بھی بھڑک اٹھتے ہیں اور دوسروں کو بھی بھڑکا دیتے ہیں، ہم من حیث القوم بدتمیز اور ناشائستہ لوگوں میں تبدیل ہو چکے ہیں، ہماری زبانیں کڑوی اور لہجے سخت ہو چکے ہیں۔ آپ یاد رکھیں کہ انسان لفظ برداشت کر جاتا ہے لیکن لہجہ اور انداز اس کو اندر سے چیر کر رکھ دیتا ہے۔ 20 روپے ایشو نہیں ہوتا لیکن دوسرا شخص جس انداز میں جس لہجے میں 20 روپے مانگتا ہے یہ انسان کو توڑ کر رکھ دیتا ہے۔ ہم اگر صرف اپنا لہجہ اپنا انداز ٹھیک کر لیں، ہم اپنے موقف پر ڈٹے رہیں مگر ہم شائستگی اور تہذیب کا دامن نہ چھوڑیں تو ہمارا اختلاف رائے کبھی جھگڑے یا تنازع میں تبدیل نہ ہو۔ یاد رکھیے زبان دنیا کا مہلک ترین ہتھیار ہے، یہ ہتھیار پوری دنیا میں آگ لگا سکتا ہے، یہ کسی بھی نارمل شخص کو کسی بھی وقت قاتل اور مقتول بنا سکتا ہے، اور زبان خاندانوں کے خاندان اجاڑ سکتی ہے۔ لیکن ہم میں سے کوئی شخص زبان جیسے مہلک ہتھیار کے استعمال کی ٹریننگ نہیں لیتا، ہم نے اسے کھلا چھوڑ رکھا ہے، لہٰذا زبان دنیا میں آگ لگاتی چلی جا رہی ہے اور ہماری اپنی ہی نہیں ارد گرد کی کئی زندگیاں تباہ و برباد ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ ہم میں ایک اور خرابی مس کیلکولیشن ہے، ہم میں سے کوئی شخص اپنے دن، اپنے موڈ، اپنی صحت اور اپنی زندگی کی کیلکولیشن نہیں کرتا۔ کیا ہماری زندگی کی قیمت محض 20 روپے ہے؟ کیا ہمیں صرف 20 روپے کے لیے اپنی صحت، اپنا موڈ اور اپنا دن برباد کر لینا چاہیے؟ ہم میں سے کتنے لوگ یہ کیلکولیشن کرتے ہیں؟ شاید 1% بھی نہیں۔ آپ کسی دن کسی تنہا کمرے میں بیٹھیں اور اپنی قیمت کا خود تعین کریں، یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ آپ پھر کسی شخص کے ساتھ 20 روپے کے لیے نہیں لڑیں گے، آپ رقم قربان کر دیں گے لیکن اپنا دن، اپنا موڈ، صحت اور زندگی بچا لیں گے۔ آپ پھر زندگی میں نہ کبھی ذوالفقار بنیں گے اور نہ ہی نامعلوم قاتل۔ آپ اپنی ویلیو پہچان لیں گے، ورنہ دوسری صورت میں کوئی موٹر سائیکل سوار آئے گا اور آپ کی صحت یا زندگی لے کر چلا جائے گا، اور لوگ افسوس سے صرف ہاتھ مل کر کہتے رہیں گے کہ بیچارہ صرف 20 روپے کے لیے مارا گیا۔
नाजरीन, हम सबको उम्मीद है कि इस कहानी ने हमारी तरह आपको भी झंझोड़ा होगा और आपके सोचने का अंदाज ज़रूर बदला होगा। अगर आपको हम सब का वीडियो बनाने का ये मकसद पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करके दूसरे लोगों तक भी पहुंचाइए। और अगर आप ऐसी ही मालूमाती और लाइफ इंस्पायरिंग वीडियोस मुस्तकबिल में भी हासिल करना चाहते हैं तो सिर्फ चंद सेकंड निकाल कर रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। हमारी कोशिश होगी कि गाहे गाहे जिंदगी बदल डालने वाले ऐसे लेसन्स आपके साथ शेयर करते रहें। इस उम्मीद के साथ अलविदा कहेंगे कि बहुत जल्द दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।